क्लास 3। अब आपका उर्दू सब्जेक्ट का लेसन नंबर है माहौल की आलूदगी, पेज नंबर है 108। आपका कौन सा चैप्टर है? क्लास 3 माहौल की आलूदगी, पेज नंबर 108। इसकी हम रीडिंग और एक्सप्लेनेशन करेंगे। आपको पता है ना कि माहौल की आलूदगी होती क्या है और किस तरह ये बढ़ती जाती है। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का 8वां बड़ा मुल्क है। इसकी आबादी 17 करोड़ से ज़्यादा हो चुकी है। आबादी में इजाफे की शरह 3% सालाना है। कितनी फ़ीसद? 3% सालाना बढ़ती जा रही है। ये शरह बरकरार रही तो आइंदा 20 सालों में पाकिस्तान की आबादी कितनी हो जाएगी? 30 करोड़, यानी 30 करोड़ बढ़ जाएगी। आबादी में इजाफा वतन अजीज़ की तरक्की पर कोई अच्छा असर नहीं डालेगा। ज़ाहिर सी बात है, हमारे मसाइल बढ़ जाएंगे अगर ऐसी ही आबादी बढ़ती रही। सवाल ये है कि इतनी बड़ी आबादी के लिए क्या हम मुनासिब सहूलतें और वसाइल मुहैया कर सकेंगे? इसका जवाब यकीनन नफ़ी में होगा। जिस रफ्तार से वतन अजीज़ की आबादी में इजाफा हो रहा है, इसी रफ्तार से कुदरती माहौल भी आलूदा हो रहा है, यानी पोल्यूशन बढ़ रहा है। इसी मसले का फौरी हल तलाश ना किया जा सका तो नताइज इंतहाई ख़तरनाक हो सकते हैं। माहौल को बेहतर और खुशगवार बनाने के लिए जंगलात की अहमियत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि दरख्तों की वजह से फ़िज़ा में ऑक्सीजन की मिक़दार ज़रूरत के मुताबिक मौजूद रहती है। माहिरीन के मुताबिक किसी मुल्क के कुल रकबे का चौथाई हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल होना चाहिए। पाकिस्तान का कुल रकबा 79.61 मिलियन हेक्टर है। इसमें सिर्फ 4.22 मिलियन हेक्टर पर जंगलात हैं। जाहिर है मुल्क के ज़मीनी रकबे की निस्बत हमारे यहाँ जंगलात का रकबा बहुत कम है, जब भी हमारे यहाँ पोल्यूशन बढ़ता ही जा रहा है। अब आइए पेज नंबर 109। पाकिस्तान के शहरों और देहात के माहौल भी शदीद आलूदगी का शिकार है, यानी दरख्त कम लगे हुए हैं, पानी भी अच्छा नहीं है। साफ़ पानी ज़िंदगी की अहम ज़रूरत है, लेकिन शहरों में इसकी किल्लत है। पीने के पानी का निज़ाम भी बहुत नाक़िस है, जिससे वबाई बीमारियां फैलने का ख़दशा पैदा हो गया है। एक तहकीक के मुताबिक पाइपों में से पानी अक्सर रसता रहता है, यानी टूट जाते हैं पाइप, सुराख हो जाता है और पानी रसता रहता है। और बाज़ मकामात पर गंदी नालियों का पानी साफ़ पानी में मिल जाता है। ऐसा गंदा पानी पीने से लोग मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। कराची, लाहौर और रावलपिंडी में पानी के तजिए से बात साबित हो चुकी है कि साफ़ पानी में गंदी नालियों के पानी के ऐसे जरासीम यानी जरासीम शामिल हो चुके हैं जो दस्त, पेचिश और टाइफाइड जैसी बीमारियों की वजह बनते हैं। माहौल को आलूदा करने में फैक्ट्रियों का और कारखानों से निकलने वाला धुआं एक अहम वजह है, यानी वजह है। धुआं छोड़ती हुई गाड़ियां भी फ़िज़ा को आलूदा करती रहती हैं। हर साल लाखों टन इंसानी सनती फुज़ला गंदगी को कहते हैं और पानी की आलूदगी की बड़ी वजह इसके अलावा गंदी नालियों और कूड़े के ढेर पर पड़े हुए पॉलीथीन के थैले भी आलूदगी का सबब बनते हैं। ठीक है ना, क्या बायस हैं, क्योंकि इनकी वजह से नालियों का पानी रुक जाता है और नालियों का पानी बाहर निकलकर आसपास फैल जाता है। ये थैले जला भी दिए जाएं तो इनकी बदबूदार धुआं मज़ीद माहौलियाती आलूदगी का सबब बनता है, यानी हमें प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। माहौलियाती आलूदगी का सबसे बड़ा सबब आबादी में मुसलसल इजाफा है। जिस मुल्क की आबादी जितनी ज़्यादा होगी उसके वसाइल इतने ही कम होंगे। वसाइल की कमी से मयारी ज़िंदगी बहुत पस्त हो जाता है, यानी गिर जाता है। आबादी में इजाफे से आवाम को मुनासिब ग़िज़ा और इलाज मालजे की सहूलतें मैसर नहीं आती और वसाइल की कमी के बाअस तालीम के ज़राए भी महदूद हो जाते हैं। चुनांचे हमें अपने प्यारे वतन को माहौल की आलूदगी से बचाने की हर मुमकिन कोशिश करना चाहिए। इसी पर हमारा तरक्की का इन्हिसार है।
ہمیں ماحول کو آلودہ ہونے سے بچانا چاہیے۔ اب ہم کریں گے ماحول کی آلودگی کے مشکل الفاظ، ٹھیک ہے، غور سے دیکھیے اور انہیں نوٹ ڈاؤن کیجیے۔ قلت، کمی، سبب، وجہ۔ کلاس 3 ماحول کی آلودگی کے الفاظ معنی، ٹھیک ہے۔ قلت، کمی، سبب، وجہ، آلودہ، گندا، انحصار، گھرنا، دارومدار یا احاطہ، یا انحصار دارومدار زیادہ اس کے میننگ ہے، انحصار، گھرنا یا دارومدار یا احاطہ کرنا۔ ناقص، خراب، خدشہ، ڈر۔ جملے بنائیں گے آپ، دیکھیے پیج نمبر 111 پر الفاظ معنی اور جملے ہیں: وطن، آبادی، شکار اور فیکٹریوں، ٹھیک ہے۔ یو کین ٹیک ہیلپ فرام دا بک آلسو اور آن یور اون، آپ خود بھی بنا سکتے ہیں، ٹھیک۔ اب آئیے اپنی ایکسرسائز کی طرف، جو سب سے پہلے ہے آپ کی خالی جگہ۔ آبادی کے لحاظ سے پاکستان، یہ آپ کے الفاظ دیے گئے ہیں، ہم نے ان کو اس میں لکھ دیا ہے، اب آپ بھی نوٹ ڈاؤن کر لیں۔ آبادی کے لحاظ سے پاکستان 8واں بڑا ملک ہے۔ ماحول کو بہتر بنانے کے لیے شجرکاری بہت ضروری ہے۔ درختوں سے ہمیں آکسیجن حاصل ہوتی ہے۔ ہمارے ملک میں پینے کا پانی کا نظام بہت ناقص ہے۔ آلودگی کا سب سے بڑا سبب بڑھتی ہوئی آبادی ہے۔ آبادی بڑھتی ہے تو وسائل کی کمی ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیے ہم آواز الفاظ ملائیے، یعنی کون سے ہم آواز الفاظ کو آپس میں ملائیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو کیسے ملانا ہے، جیسے دیکھیے انہوں نے کہا مقدار، رفتار، ٹھیک ہے، مقدار، رفتار، اضافہ، منافع، گندی، منڈی، دھواں، کنواں، وسائل، مسائل۔ اب آئیے اسی پیج 112 پر سوال نمبر 4 آپ کا ہے، درست جواب پر نشان لگائیں۔ ماحول کو بہتر اور خوشگوار بنانے کے لیے بہت زیادہ اہمیت ہے کس کی؟ درختوں کی، پودوں کی، جنگلات کی، فصلوں کی۔ یہاں درختوں اور جنگلات دونوں صحیح ہیں، ہم درختوں کی ضرورت ہے، جتنے درخت لگائیں گے آکسیجن ملے گی۔ پیج نمبر 113 پر دیکھیے، کسی ملک کے کل رقبے کا کتنا جنگلات پر مشتمل ہونا چاہیے؟ کتنا ہونا چاہیے؟ ہم نے آپ کو بتایا تھا کتنا، ان کا تیسرا حصہ ہونا چاہیے۔ دیکھیے ہم نے یہاں پڑھا تھا، آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے کیا بتایا تھا، ہر چوتھائی حصہ، کتنا حصہ ہونا چاہیے آپ کا؟ چوتھا حصہ جنگلات پر مشتمل ہونا چاہیے۔ گندا پانی پینے سے مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، کون؟ مرد، عورتیں، لوگ، بچے، لوگ، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، وسائل کی کمی سے معیار زندگی سست، پست، کمزور، دھیما۔ پست ہو جاتا ہے، یعنی سست ہو جاتا ہے یا پست؟ وسائل کی کمی سے معیار زندگی سست ہو جاتا ہے، پست ہو جاتا ہے، سست، دونوں باتیں آتی ہیں۔ آپ زیادہ اچھا ہے کہ آپ پست کریں، ٹھیک ہے، ڈونٹ یوز سست۔ معیار زندگی پست ہو جاتا ہے۔ اب آئیے الفاظ کو ترتیب دے کر جملے بنائے۔ دیکھیے ہم نے آپ کے لیے کر دیا ہے، یہ دیکھیں، پانی ضرورت، زندگی صاف، اہم کی، صاف پانی زندگی کی اہم ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ صاف پانی ضرورت، زندگی صاف، اہم کی ہے، صاف پانی زندگی کی اہم ضرورت ہے۔ شاپر پولیتھین کے بھی باعث آلودگی کا ہیں، پولیتھین کے شاپر بھی آلودگی کا باعث ہیں۔ تیسرا ہے وسائل کی کمی سے معیار زندگی بھی پست ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اوکے کلاس، اب آپ دیکھیے آپ کا ہے ماحول کی آلودگی پر آپ کا، دیکھیے غور سے، ماحول کی آلودگی، اس کا مرکزی خیال، کیا لکھ رہے ہیں آپ؟ مرکزی خیال۔ اب میں پڑھ دیتی ہوں اور آپ نوٹ ڈاؤن کیجئے۔ پاکستان میں آبادی میں اضافے کی شرح بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے ملکی وسائل میں کمی ہو رہی ہے اور ماحول میں آلودگی بڑھ رہی ہے، اور آلودہ ماحول
صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ ہم کو اس پر قابو پانے کے لیے مؤثر منصوبہ بندی کرنی چاہیے۔ اوکے۔